नाज़रीन गिरामी, माँ की गोद के बाद बच्चे की दरसगाह की जिम्मेदारी उसके असातिज़ा पर आयद हो जाती है, जो उसे जिंदगी की मुश्किलात से निमटने के लिए हीरे की तरह तराशते हैं। और इस ज़मरे में मुआशरती असूल ज़वाबित के मुताबिक तालीमी इदारों में ये काम सरअंजाम दिया जाता है, जहाँ असातिज़ा अपने इल्म व हुनर के जोहर आजमाते हुए तालिब इल्म को तराशते और अनमोल हीरा बनाते हैं। लेकिन गुज़श्ता चंद सालों में तालीमी इदारों में नौजवानों को जो आज़ादी दी गई है, इसने तालीमी इदारों के मयार को बर्बाद करके रख दिया है। आज मैट्रिक जमात के तलबा टक शाफ्स पर गुल छड़े उड़ाते दिखाई देते हैं और रही सही कसर स्कूलों, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में खेलों की सरगर्मियों की मद में डांस पार्टियों ने निकाल दी है। और पाकिस्तान के मारूफ इदारे मॉडर्नाइजेशन के नाम से कपल डांस जैसी लानतों का सेहरा अपने सर सजाते नजर आते हैं। यही वजह है कि आए दिन मुल्क पाकिस्तान के नामवर तालीमी इदारों में टीचिंग स्टाफ की सरबराही में तुलबा और तालबात की जानिब से ऐसा मुजरानुमा डांस पेश किया जाता है कि पूरे मुल्क में हलचल मच जाती है और अवाम की जानिब से शदीद रद्द अमल देखने को मिलता है। ऐसा ही एक वाकया अभी हाल ही में देखने को मिला, जिसमें नौजवान लड़कियां और लड़के अपने स्टाफ के साथ ऐसा शर्मनाक और बेहुदा डांस कर रहे थे कि जैसे ये कोई तालीमी इदारा नहीं बल्कि किसी मगरबी मुल्क का साहिल समंदर है। दोस्तों, ये वाकया पंजाब की तहसील हासिलपुर के एक निजी कॉलेज में पेश आया, जहां मौज मस्ती के नाम से एक इवेंट का एहतमाम किया गया, जिसमें उस कॉलेज से ताल्लुक रखने वाली तमाम लड़कियों और लड़कों ने शिरकत की और फिर खूब रक्सो सरूर की महफिल जमी। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह दो लड़कियां स्टेज पर मुजरानुमा डांस कर रही हैं और नीचे बैठा स्टाफ उनको बढ़ चढ़कर दाद दे रहा है, जबकि इसी दौरान एक लड़की स्टेज से उतरकर टीचिंग स्टाफ के पास आती है और मगरबी माहौल की तरह उनके साथ चिपक कर बैठ जाती है और फिर प्रिंसिपल को हाथ से पकड़कर स्टेज पर ले जाती है, जिसके बाद ये दोनों मिलकर बेहुदा डांस शुरू कर देते हैं। इस वीडियो के मंजर आम पर आने के बाद हर तरफ से कॉलेज इंतजामिया को तनकीद का निशाना बनाया गया और इस फैश कल्चर को रोकने की अपील की गई, जिसको देखते हुए डायरेक्टर कॉलेज एसोसिएशन ने एक्शन लिया और अपने बयान में कहा कि हम इस वीडियो का जायजा ले रहे हैं और अगर इसमें गैर इखलाकी मवाद पाया गया तो सख्त कार्रवाई करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने हासिलपुर के निजी कॉलेज में तकरीब के दौरान गैर इखलाकी सरगर्मियों का नोटिस लेते हुए कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन और सेक्रेटरी तालीम से रिपोर्ट तलब कर ली है और तालीमी इदारे में गैर इखलाकी सरगर्मियों के वाक़े की तहकीकात का हुक्म भी जारी कर दिया है। यही वजह है कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के नोटिस पर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ने निजी तालीमी इदारे को सील कर दिया है। इस फैश सरगर्मी के हवाले से वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि निजी तालीमी इदारे में बगैर इजाजत तकरीब मुनक्किद करने पर कानून के तहत कार्रवाई की जाए और जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए, क्योंकि कॉलेज में मखलूत तकरीब के दौरान गैर इखलाकी सरगर्मियां नाकाबिले बर्दाश्त हैं, जिनको हर सूरत में खत्म किया जाएगा। प्यारे साथियों, इस वायरल होने वाली वीडियो को लेकर कुछ लोगों का यह भी कहना है कि इस वीडियो में नजर आने वाली लड़कियां असल में लड़के हैं, जिन्होंने सिर्फ मौज मस्ती की खातिर लड़कियों का भेस धार रखा था और इन लड़कों की जानिब से जिस प्रिंसिपल के साथ डांस किया गया, असल में वो प्रिंसिपल नहीं बल्कि इंग्लिश का टीचर है। लेकिन यहां सवाल ये पैदा होता है कि क्या तालीमी इदारों में लड़कों का डांस करना सवाब है? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इस्लाम ने इन चीजों को हराम करार दिया है। लिहाजा कोई भी मर्द या औरत इस अमल को सरअंजाम देती है तो उन दोनों के लिए ही गुनाह है। बहरहाल, अच्छी बात यह है कि इस कॉलेज को सील कर दिया गया है, लेकिन सवाल यह भी पैदा होता है कि हम कब तक अपने तालीमी इदारों को सील करते रहेंगे, क्योंकि आजकल तो तकरीबन तमाम इदारों का यही हाल हो चुका है और हर दूसरे दिन हमें यह सब कुछ देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आप अभी भी इन बातों पर यकीन नहीं कर रहे तो आप बहावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी के इस क्लिप को ही देख लें, जिसमें एक नौजवान लड़की अपनी गैरत का जनाजा निकालने के साथ साथ अपने वालिदैन के लिए भी बायसे शर्म साबित हो रही है। आप देख सकते हैं कि बज़ाहिर ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी है, लेकिन इस यूनिवर्सिटी में होने वाले बेहुदा काम किसी यूरोपीय मुल्क से कम नहीं है। यकीनन इस लड़की के ठुमकों और उछल कूद को देखकर इसकी परवरिश करने वालों के सर शर्म से झुक गए होंगे। लेकिन इससे भी ज्यादा अफसोसनाक बात यह है कि जब यह लड़की मुजरा कर रही थी तो इसके सामने प्रोफेसर समेत यूनिवर्सिटी का सारा अमला मौजूद था, जो इसे झूम झूम कर दाद दे रहे थे। जबकि आपको यह भी याद होगा कि इसी तरह का एक शर्मनाक वाकया कुछ अरसा कबल यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में भी पेश आया, जिसमें ऐसे उरियां मनाजिर देखने को मिले कि जिसे देखकर इंसान शर्म से पानी पानी हो जाए। इन दिलसोज मनाजिर में देखा जा सकता है
کہ کیسے ایک جوان لڑکی ہزاروں لڑکوں کے سامنے گندا اور بےہودہ ڈانس پیش کر رہی ہے اور وہاں موجود تعلیمی سٹاف خاموش تماشائی بنا ہوا ہے۔ ناظرین گرامی، بے شک یہ ملک 10 لاکھ سے زائد قربانیاں دے کر اس لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ اسے یوں روشن خیالی، معتدل مزاجی اور مغرب کی غلیظ عادات کی آماجگاہ بنا دیا جائے۔ اور یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ جب بگاڑ غالب آ جائے تو معاشرہ، قوم، مستقبل، غرض ہر چیز خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ آج تعلیمی اداروں کی حالت زار یہ ہے کہ جن درسگاہوں کو محب وطن ڈاکٹرز، انجینئرز اور سائنسدان تیار کرنے چاہیے تھے، وہ لالی ووڈ اور ہالی ووڈ کے ہیروز پیدا کر رہی ہیں۔ ایک مخصوص ایجنڈے کے تحت درسگاہوں کو رقص گاہوں میں تبدیل کرنے کے لیے ناچ گانے کی ثقافت کو ملک کے ایک ایک کالج اور ایک ایک سکول پر مسلط کیا جا رہا ہے۔ اور آج بدقسمتی سے ہمیں جو تعلیم دی جا رہی ہے اور جو تربیت ہو رہی ہے، وہ آج بھی ہمارے مقصد حیات سے متصادم ہے۔ بحیثیت قوم ہم وہ نہیں رہے جو ہمیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ہم اپنی نفی کے دور میں داخل ہو چکے ہیں اور ہماری نمائندگی مسخ ہو چکی ہے، جبکہ ہماری ترجمانی اجنبی زبانیں کر رہی ہیں۔ آج ہماری تصویر ہماری تاریخ کا منہ چڑھا رہی ہے اور ہم تماشائی بن کر اپنی اقدار کا قتل اور اپنی تہذیب کی تذلیل دیکھ رہے ہیں۔ آج پاکستان میں جگہ جگہ سکول، کالج اور یونیورسٹیاں موجود ہیں اور روز بروز ان میں اضافہ بھی ہو رہا ہے، مگر اخلاقی لحاظ سے معاشرہ پستی کی جانب لڑک رہا ہے۔ آج ہمارے دنیاوی تعلیم کے یہ ادارے جدید تحقیقات اور ایجادات کی بجائے مغربی ثقافت سیکھنے سکھانے کے مستقل اڈے بن چکے ہیں، جہاں صنعت اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کی طرف محنت اور توجہ کم اور مغربیت سیکھنے کا ذوق زیادہ ہے۔ المیہ یہ ہے کہ ہم پر مسلط تعلیمی نظام نے ہمارے نوجوانوں کی اسلامی سوچ کو زیادہ پروان چڑھنے نہیں دیا، بلکہ نام نہاد ترقی کی آڑ میں انہیں آزاد اور آوارہ ماحول کے ساتھ ساتھ ڈانس کلچر اپنانے کو بھی کہا گیا، جو آج کل عام ہو چکا ہے۔ اس سسٹم کو روکنے کے لیے حکومت پاکستان نے کچھ عرصہ پہلے ایک قانون پاس کیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ ایسے تعلیمی ادارے جو ناچ گانے اور ثقافت کے نام پر لچر قسم کے کھیلوں کو ترجیح دیں گے، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ یہ قانون بلا شبہ ایک قابل تحسین اقدام تھا، لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ کسی مسلم معاشرے کے لیے قابل قبول نہیں تھا، کیونکہ میڈیا نے اس خبر کو برے طریقے سے ہائی لائٹ کیا، جبکہ مغربی میڈیا نے تو اسے ثقافت و تہذیب پر ایک دھبا قرار دیا۔ اور اس کے علاوہ ہمارے دانشور جو مختلف چینلز پر آ کر اپنی بد زبانی اور چرب زبانی سے معاشرے میں مزید تعفن پھیلاتے ہیں، انہوں نے اسے ایک کالا قانون قرار دیا ہے۔ اس دوران ملا اور مدرسے کو خوب لتاڑا گیا اور اس قانون کو انتہا پسندی سے تعبیر کیا گیا اور 3 روز تک ایک طوفان بدتمیزی برپا رہا۔ بالآخر حکومت نے اس قانون پر مزید بحث کرنے اور اسے فی الحال روکنے کا مطالبہ مان لیا، اور یوں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ناچ گانے اور ثقافت کے نام پر لچر پن کی کھلی چھٹی مزید بھی مل گئی۔ پیارے ساتھیوں، اس خراب صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہماری ڈانس کلچر کے حامی طبقے سے گزارش ہے کہ خدا را کچھ خیال کریں، اتنے ماڈرن نہ بنے کہ اپنی ہی نسل کی شرافت کا جنازہ نکال دیں۔ ہر قوم اور معاشرے میں تہذیب و ثقافت کی ایک حد ہوتی ہے، جس میں دین کا لحاظ رکھنا لازمی جز ہے، جبکہ زندہ اور غیرت مند قومیں یوں اپنی تہذیب کا جنازہ نہیں نکالتی۔ مشرف دور میں یہ لچر پن اور آزادی اپنے عروج کو پہنچی اور اب اپنی آخری حدوں کو چھونے لگی ہے۔ جدیدیت اور روشن خیالی کے نام پر قوموں کے موماروں کا دین اور مذہب سے لگاؤ کم ہو گیا ہے اور درسگاہوں کو رقص گاہیں بنا دیا گیا ہے۔ خدا را سوچے کہ آپ کی یہ ناچ گانے والی نسل جب جوان ہوگی تو اس معاشرے کا کیا بنے گا، جس ثقافت سے اغیار خود نالاں ہیں، جن کی حیا اور عزت کا جنازہ بڑے دھوم دھام سے نکل چکا ہے، ہم اس کو اپنانے چاہ رہے ہیں۔ کچھ تو ہوش کے ناخن میں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔